टेबलेट अल्सेनिक सक्रेल्फेट, जनीरक नाम सक्रेल्फेट, बरानड नाम अल्सेनिक अल्सरल कैरिफेट, बैन अल-अक़वामी तौर पर। शक्ल दस्तयाब, गोली, टैबलेट, सस्पेंशन, सिरप, सस्पेंशन। डैश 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 इस्तेमालात, यूसेस। टैबलेट अल्सेनिक एक मुइद्दा की हिफाजत करने वाली दवा है जो मुइद्दा और आंतों के अल्सर, जख्म के इलाज में इस्तेमाल की जाती है। ये दवा मिदे की अंदरूनी सतह पर हिफाजती तह बना देती है जिससे अल्सर को ठीक होने में मदद मिलती है और तेजाबियत के असरात से बचाव होता है। अहम इस्तेमालात, मिदे का अल्सर, गैस्ट्रिक अल्सर, छोटी आंत का अल्सर, डिओडिनल अल्सर, मिदे में तेजाब की ज़ियादती, मिदे की जलन, एंटी सोजिश अद्वियात NSAIDs से पैदा होने वाला अल्सर। डैश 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 काम करने का तरीका, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। सक्रेल्फेट जब मिदे में जाता है तो वहां पर तेजाब से रद्दअमल देकर चपकने वाली हिफाजती तह, प्रोटेक्टिव कोटिंग, बना देता है, जो अल्सर की जगह पर लग जाती है। ये तह अल्सर को मज़ीद तेजाब, बाइल और खुराक के ज़र्रात से बचाती है, जिससे ज़ख्म जल्दी भरने लगता है। डैश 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 खुराक का तरीका, डोसेज। बालिग अफराद के लिए उमूमी खुराक, एक टैबलेट 1 ग्राम दिन में 2 से 4 बार खाने से तकरीबन 1 घंटा पहले या सोते वक्त। कुछ मरीजों को खाली पेट दवा लेने की हिदायत की जाती है ताकि असर बेहतर हो। मुकम्मल असर के लिए कम अज़ कम 4 से 8 हफ्ते तक दवा का इस्तेमाल ज़रूरी होता है। इससे ज़्यादा नोट, डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक ही खुराक और मुद्दत तय करें। डैश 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 एहतियाती तदाबीर, प्रिकॉशंस। गुर्दे के मरीज़ एहतियात से इस्तेमाल करें, क्योंकि इसमें एल्यूमिनियम होता है जो गर्दों पर बोझ डाल सकता है। दवा को किसी दूसरी दवा के साथ एक साथ ना लें, क्योंकि ये इसकी जज़्ब, अब्जॉर्प्शन, में मदाखलत कर सकती है। दवा लेने के बाद तकरीबन 30 मिनट तक कुछ ना खाएं ताकि दवा बेहतर तौर पर काम कर सके। डैश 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 मुमकिना मुज़िर असरात, साइड इफ़ेक्ट्स। अक्सर मरीजों को कोई ख़ास नुकसान नहीं होता, मगर कुछ को ये मसाइल हो सकते हैं। कब्ज़ा, कॉन्स्टिपेशन, मुंह का खुश्क होना, मतली या बदहज़मी, पेट में फूलना, बहुत कम सूरतों में एलर्जी। डैश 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 दवा के साथ परहेज़, इंटरेक्शंस और अवॉइड। अल्सेनिक को दर्ज झैल अद्वियात के साथ वक्फा देकर या डॉक्टर से मशवरा लेकर इस्तेमाल करें। एंटीबायोटिक, मसलन टेट्रासाइक्लिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन, डाइजॉक्सिन, फेनिटोइन, वाफेरिन, इन अद्वियात का असर सक्रेल्फेट से कम हो सकता है, इसलिए कम अज़ कम 2 घंटे का वक्फा ज़रूरी है। डैश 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 हामिला और दूध पिलाने वाली ख़वातीन। हामिला ख़वातीन के लिए महफूज समझा जाता है, मगर डॉक्टर से मशवरा ज़रूरी है। दूध पिलाने वाली माँ भी इस्तेमाल कर सकती है, क्योंकि ये बहुत कम जज़्ब होती है। डैश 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 ज़ख़ीरा, स्टोरेज। दवा को कमरे के दर्जा हरारत पर, नमी और धूप से दूर रखें। बच्चों की पहुँच से दूर रखें। डैश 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 अहम मशवरा, दवा मुकम्मल कोर्स के मुताबिक इस्तेमाल करें, चाहे अलामात ख़त्म हो जाएं। टैबलेट अल्सेनिक सक्रेल्फेट, जनीरक नाम सक्रेल्फेट, बरानड नाम अल्सेनिक अल्सरल कैरिफेट, बैन अल-अक़वामी तौर पर। शक्ल दस्तयाब, गोली, टैबलेट, सस्पेंशन, सिरप, सस्पेंशन। डैश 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 इस्तेमालात, यूसेस। टैबलेट अल्सेनिक एक मुइद्दा की हिफाजत करने वाली दवा है जो मुइद्दा और आंतों के अल्सर, जख्म के इलाज में इस्तेमाल की जाती है। ये दवा मिदे की अंदरूनी सतह पर हिफाजती तह बना देती है जिससे अल्सर को ठीक होने में मदद मिलती है और तेजाबियत के असरात से बचाव होता है। अहम इस्तेमालात, मिदे का अल्सर, गैस्ट्रिक अल्सर, छोटी आंत का अल्सर, डिओडिनल अल्सर, मिदे में तेजाब की ज़ियादती, मिदे की जलन, एंटी सोजिश अद्वियात NSAIDs से पैदा होने वाला अल्सर। डैश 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 काम करने का तरीका, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन।
سیکرالفیٹ جب معدے میں جاتا ہے تو وہاں پر تیزاب سے ردعمل دے کر چپکنے والی حفاظتی تہ پروٹیکٹیو کوٹنگ بنا دیتا ہے جو السر کی جگہ پر لگ جاتی ہے۔ یہ تہ السر کو مزید تیزاب، بائل اور خوراک کے ذرات سے بچاتی ہے جس سے زخم جلدی بھرنے لگتا ہے۔ ڈیش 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 خوراک کا طریقہ ڈوسیج بالغ افراد کے لیے عمومی خوراک ایک ٹیبلٹ 1 گرام دن میں 2 سے 4 بار کھانے سے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے یا سوتے وقت۔ کچھ مریضوں کو خالی پیٹ دوا لینے کی ہدایت کی جاتی ہے تاکہ اثر بہتر ہو۔ مکمل اثر کے لیے کم از کم 4 سے 8 ہفتے تک دوا کا استعمال ضروری ہوتا ہے۔ اس سے زیادہ نوٹ، ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق ہی خوراک اور مدت طے کریں۔ ڈیش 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 احتیاطی تدابیر پریکاشنز گردے کے مریض احتیاط سے استعمال کریں کیونکہ اس میں ایلومینیم ہوتا ہے جو گردوں پر بوجھ ڈال سکتا ہے۔ دوا کو کسی دوسری دوا کے ساتھ ایک ساتھ نہ لیں کیونکہ یہ اس کی جذب ابزارپشن میں مداخلت کر سکتی ہے۔ دوا لینے کے بعد تقریباً 30 منٹ تک کچھ نہ کھائیں تاکہ دوا بہتر طور پر کام کر سکے۔ ڈیش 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 ممکنہ مضر اثرات سائیڈ ایفیکٹس اکثر مریضوں کو کوئی خاص نقصان نہیں ہوتا مگر کچھ کو یہ مسائل ہو سکتے ہیں۔ قبضہ کانسٹیپیشن منہ کا خشک ہونا، متلی یا بدہضمی، پیٹ میں پھولنا، بہت کم صورتوں میں الرجی۔ ڈیش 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 دوا کے ساتھ پرہیز انٹریکشنز اور اوائڈ السینک کو درج ذیل ادویات کے ساتھ وقفہ دے کر یا ڈاکٹر سے مشورہ لے کر استعمال کریں۔ اینٹی بایوٹک مثلاً ٹیٹراسائکلین، سپروفلوکسیسن، ڈائجوکسن، فینیٹوئن، وارفرین، ان ادویات کا اثر سیکرالفیٹ سے کم ہو سکتا ہے، اس لیے کم از کم 2 گھنٹے کا وقفہ ضروری ہے۔ ڈیش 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 حاملہ اور دودھ پلانے والی خواتین حاملہ خواتین کے لیے محفوظ سمجھا جاتا ہے مگر ڈاکٹر سے مشورہ ضروری ہے۔ دودھ پلانے والی ماں بھی استعمال کر سکتی ہے کیونکہ یہ بہت کم جذب ہوتی ہے۔ ڈیش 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 ذخیرہ سٹوریج دوا کو کمرے کے درجہ حرارت پر نمی اور دھوپ سے دور رکھیں۔ بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں۔ ڈیش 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 اہم مشورہ دوا مکمل کورس کے مطابق استعمال کریں چاہے علامات ختم ہو جائیں۔ اچانک دوا بند نہ کریں بغیر ڈاکٹر کے مشورے کے۔ #عفان #میڈیکل سٹور #چیڈم #ہیلتھ اینڈ ویلنس #سائن ویرل پوسٹ 2025 سے #میڈیکل #چیلنج #چلڈرن #چائلڈ ڈیولپمنٹ #چائلڈ ہیلتھ کیئر WHO #BMW #میڈیکل #سیو اے لائف #ہیلدی لائف سٹائل #ہیلتھ کیئر #فارمیسی #ہیلتھ ٹپس #ویٹ لاس سلیوشنز #فارمیسی سروسز #ہیلتھ اینڈ ویلنس فارمیسی لائف #ہیلتھ کیئر پروفیشنلز سائن ویرل پوسٹ 2025 سے #ہیلتھ ٹپس #سیو لائفز سائن ویرل پوسٹ 2025 سے